हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। गुजार हैं अपने तमाम अहबाब के, तमाम दोस्तों के, जो मेरी एक आवाज़ पर सारे लोग अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर इकट्ठा हुए। एक सना खान नहीं आया, इससे पहले मैं जहन से बात निकल गई थी, मैं बता दूँ ज़िया यज़दानी बहराइच शरीफ, उसकी आमद नहीं हो पाई चूँकि उसकी ज़िंदगी की मेराज होने वाली है। 10 तारीख को उसकी रवानगी मदीने शरीफ हो रही है। कहते सुभान अल्लाह। तो जाहिर सी बात है इतनी बड़ी ज़िंदगी की मेराज जिसकी हो रही है वो तैयारियां भी तो करेगा, है कि नहीं? इसलिए ज़िया यज़दानी साहब नहीं आ पाए। बाकी जिन लोगों को आपने मदहू किया था, जिनको आपने कहा था और जिनको नहीं भी कहा था, जैसे कि हम जैसों को नहीं भी कहा था, तो हम लोग हाजिर हुए। खैर, अब मोहब्बत के साथ बैठे अमीर हमज़ा खलीलाबाद, जो आप लोगों का हुक्म है, गुजारिश है कुछ लोगों की, हमारे मेंबर पर बैठे हुए हमारे दोस्तों का हुक्म है कि अमीर हमज़ा को घर जाने से पहले कम से कम एक बार माइक पर फिर आना चाहिए। मैं गुजारिश करता हूँ उस अच्छे लबो लहजे के मालिक जिसको मोहतरम बड़े अदब के साथ मोहतशम मोहम्मद अमीर हमज़ा के नाम से याद करते हैं। वलियों में है सबसे आला, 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 रुतबा गौसे आज़म का वलियों में है सबसे आला, रुतबा गौसे आज़म का वलियों में है सबसे आला, वलियों में है सबसे आला, रुतबा गौसे आज़म का, रुतबा गौसे आज़म का, ऊंचे ऊंचों की गर्दन पर, ऊंचे ऊंचों की गर्दन पर तलवा गौसे आज़म का, ऊंचे ऊंचों की गर्दन पर। आप बहुत अच्छा समाज कर रहे हैं, इसी खामोशी से सुनी, बहुत प्यारा शेर पहुंचा रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाने। ऊंचे ऊंचों की गर्दन पर, ऊंचे ऊंचों की गर्दन पर तलवा गौसे आज़म का, और जिस पे हिमायत का हो जाए पंजा गौसे आज़म का, जिस पे हिमायत का हो जाए, जिस पे हिमायत का हो जाए, जिस पे हिमायत का हो जाए पंजा गौसे आज़म का, जिस पे हिमायत का हो जाए पंजा गौसे आज़म का, पंजा गौसे आज़म का, शेर को क्यों ना फाड़ के रख दे, शेर को क्यों ना फाड़ के रख दे, अरे कुत्ता गौसे आज़म का। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलकी आला हज़रत फैज़ान सफ़दर, नारे तकबीर, नारे रिसालत। शेर को क्यों ना फाड़ के रख दे, शेर को क्यों ना फाड़ के रख दे, शेर को क्यों ना फाड़ के रख दे। और इस कलाम का आखिरी शेर पहुंचा रहा हूं, मुलाहिज़ा फरमा लें। शेर को क्यों ना फाड़ के रख दे, और खाली झोली घर भरना हो, आओ चलो अजमेर चले। आप इस रात को कहना ही पड़ेगा सुभान अल्लाह के लिए। भूल जाते हैं क्या? भूल नहीं जाते हैं तो बोलते रहिए। खाली झोली घर भरना हो, आओ चलो अजमेर चले, खाली झोली घर भरना हो, खाली झोली घर भरना हो, आओ चलो अजमेर चले, खाली झोली घर भरना हो, आओ
مرتبہ کی 2-3 شعر حضور تاج شریعہ کی شان میں پہنچا رہا ملاحظہ فرمائیں. جتنے لوگ سرکار تاج شریعہ سے محبت کرتے ہیں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ. پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرما لیں. مسلک احمد رضا کا مسلک احمد رضا کا جو کبھی نہ ہو سکا. مسلک مسلک احمد رضا کا جو کبھی نہ ہو سکا جو کبھی نہ ہو سکا. مسلک احمد رضا کا جو کبھی نہ ہو سکا. ارے وہ بھلا کیا ارے وہ بھلا کیا خاک ہوگا ہری سرکار کا. کیا کہنے بریلی جانے اور آنے میں دیر مت واہ واہ کرنا. واہ بہت اچھے. رضا کا جھنڈا اٹھانے میں دیر مت کرنا. جہاں بھی دشمن تاج شریعہ مل جائے تماچا اس کو لگانے میں دیر مت کرنا. وہ بھلا کیا خاک ہوگا ازہری سرکار کا ازہری سرکار کا. اور بہت تیزی کے ساتھ شعر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرما لیں. وہ بھلا کیا خاک ہوگا ازہری سرکار کا. اور کیا کوئی لکھے قصیدہ ازہری سرکار کا. کیا کوئی لکھے قصیدہ ازہری سرکار کا ازہری سرکار کا. ارے تذکرہ کرتا تذکرہ کرتا ہے گونگا ازہری سرکار کا. تذکرہ کرتا ہے گونگا. فخر اظہر سے پیار ہو جائے دل یہ ان پر نثار ہو جائے. فخر اظہر سے پیار ہو جائے دل یہ ان پر نثار ہو جائے. جو بھی دشمن ہے تاج شریعہ کا زلزلے کا شکار ہو جائے. تذکرہ کرتا ہے گونگا ازہری سرکار کا. اور میں وقت کا خیال کرتے ہوئے آخری شعر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرما لیں. تذکرہ کرتا ہے گونگا ازہری سرکار کا. اور میری ماں محبت سے میری ماں کی تجوری کون کھولے گا بھلا. میری ماں کی تجوری کون کھولے گا بھلا کون کھولے گا بھلا. اور لگ چکا ہے اسے لگ چکا ہے اسے پہ تالا ازہری سرکار کا. لگ چکا ہے اس پہ تالا ازہری سرکار کا ازہری سرکار کا. مسلک احمد رضا کا جو کبھی نہ ہو سکا. السلام علیکم. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں.